अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हमारा आज का मौजू है कि हम किस तरह से मुनाफ़क़त से बच सकते हैं ताकि अल्लाह की रज़ा को पा सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान आपके सामने रखती हूँ। ये मसनद अहमद की हदीस है। अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 चीज़ें मुनाफिक में होती हैं, चाहे वो नमाज पढ़े और चाहे वो रोज़ा रखे और अपने आप को मुसलमान समझता हो। वो कौन सी हैं 3 चीज़ें? जब बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो वादा खिलाफी करे, और जब उसे अमानत दी जाए तो इसमें खयानत करे। ये 3 चीज़ें हैं। अगर किसी इंसान के अंदर ये 3 चीज़ें होंगी तो उसके अंदर मुनाफिकत होगी। और एक और रवायत में आता है कि अगर वो किसी के साथ झगड़ा करे तो वो फिर इखलाकियात की तमाम हदूद को क्रॉस कर जाए। मफहूम कुछ इस तरह से है। अच्छा, अब ये हमने ये देखना है कि ये मुनाफिकत की ये निशानियां हैं। एक तो क्या है? झूठ बोलना है, दूसरा वादा खिलाफी करना है, फिर अमानत में खयानत है, और ये झगड़े में कुछ तमाम हदूद को क्रॉस कर देना है। अच्छा, अब जब हम चाहते हैं कि हम मुनाफिकत से बच सकें ताकि अल्लाह की रज़ा पा सकें, तो जाहिर है, बिल्कुल क्लियर बात है कि हमने फिर इन बुरे रज़ाइल से हमने बचना है और अपने अंदर अच्छी खुसूसियात को पैदा करना है। सादा सी बात है, इन रज़ाइल से बचना है और अच्छी खुसूसियात को पैदा करना है। क्योंकि एक और हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसको भी इस ज़िमन में ज़रूर बज़रूर कोट करना चाहिए। मैं ये समझती हूँ, वो ये है कि जिसके अंदर अमानत नहीं उसका दीन नहीं, और जो अहद की पासदारी नहीं करता उसका भी दीन और ईमान मुकम्मल नहीं है। ये मफहूम है कुछ इस तरह से। अब देखें कि उसका तो ईमान ही मुकम्मल नहीं है, उसका तो दीन ही मुकम्मल नहीं है, जो अहद की पासदारी ना करे, जो अमानत की हिफाजत ना कर सके। क्योंकि हम देखें तो हमारा ये जो वजूद है ये भी अल्लाह ताला की अमानत है। दूसरी अमानतें तो हमारे ज़हन में फ़ौरन आता है ना कि कोई शख्स हमें कोई रुपयों की थैली देता है, वो कहता है कि ये रख लो, तो हम समझते हैं और मुझे ये वापस दे देना। तो हम अमानत का तसव्वुर यहाँ तक ही हम समझते हैं कि हमने उसको पैसे जो हैं वापस कर देने हैं। अमानत का तसव्वुर भी बहुत वसी है। शुरू में समझती हूँ कि यहाँ से है कि वो कुरान पाक की एक आयत जहन में आती है, सूरतुल हशर की है गालिबन। तो उसमें है ना कि अल्लाह ताला ने अमानत जो है इंसानों के सामने पेश की, तो बाकी मखलूक़ात ने इनकार कर दिया, इंसान ने वो उठा ली। तो अमानत क्या थी? दीन की अमानत, अल्लाह ताला के अहकामात को मानने की अमानत, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को मानने की अमानत, अपने जो हुकूक को फ़राइज़ है उनको दयानतदारी के साथ अदा करने की अमानत। फिर जो भी इंसान को जो मनसब, जो कुर्सी, जो भी उसको मुलाजमत या जो भी ज़िंदगी के शोबे में उसको ड्यूटी दी गई होती है, ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू हैं आजकल, पहले भी थे आज भी हैं। आजकल ज़रा पेच दर पेच ज़िंदगी हो गई है, उसमें कई और चीज़ें भी इंसान ने अपने ऊपर लागू कर ली हुई हैं जो कि उसका वो नहीं है। बहरहाल वो एक अलग से टॉपिक है। तो उन सब चीज़ों को अपने फ़राइज़ को अदा करना खलूस के साथ, दयानतदारी के साथ और खुदा खौफी के साथ, तो ये सारी मानते हैं हमारे जो है। और फिर ये कि अगर जो ख़वातीन हैं वो अपने दायरे कार में अपनी अमानतों को अदा करें, जो मर्द हैं वो अपने दायरे कार में उन चीज़ों को और उन फ़राइज़ को अदा करें, तो ये सारी इस चीज़ में आ जाती हैं, अमानत की हिफाजत में। और फिर ये कि मुनाफिक के बारे में ये है कि जो झूठ बोलता है। अब देखें कि हमारे जो सोसाइटी है इसमें झूठ कितना आम है। लोगों ने आम बातों के ऊपर, लोग जो हैं छोटी छोटी बात के ऊपर झूठी कस्में खा लेते हैं, झूठ भी बोलते हैं, झूठी कस्में भी खा लेते हैं। और झूठ जो है वो गुनाह कबीरा है और इसको बिल्कुल मामूली समझा जाता है। तो इस चीज़ से भी इंतहाई तौर पर बचना है, क्योंकि ये मुनाफिकत की अलामत है। इसी ज़िमन में मुझे वो एक रवायत और याद आ गई है। उसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि जो मुनाफिक होंगे ना, वो अल्लाह रहम करे, बयान करते हुए भी ज़ुबान रुकती है, वो जहन्नम के सबसे नीचे वाले दर्जे में होंगे। अल्लाह रहम करे। क्योंकि वो ज़ुबान से इकरार करेंगे
اور دل میں ان کے انکار ہوگا. اس کو کہتے ہیں, اس طرح کے جو لوگ ہیں نا, ان کو کہتے ہیں اعتقادی منافق, کہ انہیں خود پتا ہوتا ہے کہ وہ زبان سے ایمان کا اقرار کرتے ہیں اور دل کے اندر ان کے ایمان نہیں ہوتا. ان کو اعتقادی منافق کہتے ہیں. جیسے وہ مکہ مکرمہ میں تھے اور وہ باقاعدہ انہیں پتا تھا کہ ہم منافقت کر رہے ہیں. دوسری ہے عملی منافقت. یہ بھی ہمیں پتا ہو کہ منافقت ہے کیا. وہ عملی منافقت یہ ہے کہ وہ ویسے دل کے اندر بھی ایمان ہوتا ہے کسی حد تک, اور زبان سے بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں, لیکن یہ والی علامات ہوتی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ایمان کے اندر کجی ہوتی ہے, ضعف ہوتا ہے, تو ان سے بچنا چاہیے. لیکن اگر کسی کے اندر یہ والی چیزیں ہوں تو ہم اس کو پوائنٹ آؤٹ کر کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ شخص منافق ہے, یہ نہیں کہنا چاہیے. ہاں مطلب منافقت کی نشانیاں کہہ سکتے ہیں, لیکن کسی کو یہ ہرگز نہیں کہنا چاہیے. وہ اللہ بہتر جانتا ہے دلوں کے حال اور سب کے معاملات, وہ سب سے بہتر جانتا ہے نا. تو یہ والی چیز بھی ہمارے, اور منافقت کا میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ یہ کہ اس کا مفہوم ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے. یہ نفق سے ہے, اور نفق کہتے ہیں سرنگ کو. سرنگ جو ہوتی ہے اس کے دو منہ ہوتے ہیں, یہاں سے آپ داخل ہوتے ہیں تو دوسری طرف سے آپ نکلتے ہیں, یعنی دو منہوں والا, دو چہروں والا. تو اس سے بچنے کی انتہائی ضرورت ہے, کیونکہ یہ پھر اس کی سزا بے انتہا سخت ہے. پھر وعدہ خلافی تو ہمارے جو ہے سوسائٹی میں بہت زیادہ ہے. اس کا بھی ہم نے پاسداری کرنی ہے. جو بھی وعدے ہیں اس کا اپنے ذہن کو اگر لے کے آئیں ذرا پیچھے کی طرف, تو اللہ تعالیٰ نے روحوں سے وعدہ لیا تھا کہ کیا میں نہیں ہوں تمہارا رب. تو ساری روحوں نے یہ اقرار کیا تھا کہ اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. تو پھر کیا ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اسی وعدے کو یاد کرانے کے لیے انبیاء بھیجے, کتابیں بھیجی, انہوں نے وہ وعدے جو تھے وہ یاد کروائے. پھر اس کے ساتھ انسان کا انسانوں سے وعدہ, انسان کا اللہ کے ساتھ وعدہ, انسان کا رسولوں کے ساتھ وعدہ کہ وہ ان کے احکامات کی پیروی کریں گے. وہ سارے اس میں آ جاتے ہیں. پھر کانٹریکٹ ہوتے ہیں دنیا میں مختلف چیزوں کی, فرمز میں معاملات کو چلانے کے لیے. بہرحال یہ کافی لمبا موضوع ہے, اس کو آپ نے خود بھی اسٹڈی کرنا ہے. تو ان چیزوں کو انسان جو ہے وہ ذہن میں رکھے. پھر مومن جو ہے نا وہ لڑائی جھگڑے کرنے والا نہیں ہوتا, اس کی ذات سے دوسروں کو فائدہ بھی پہنچتا ہے, اور وہ امن اور سلامتی کی امانت ایک طرح سے مظہر ہوتا ہے. وہ اس کی شخصیت میں یہ چیز کافی زیادہ سٹرونگ ہوتی ہے کہ وہ لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرتا ہے. ہاں لیکن ایک چیز بہت زیادہ ضروری ہے, وہ یہ کہ اگر کہیں نوبت آ جائے جہاں پر انسان کی ایمانت کہتے ہیں ایمانی غیرت کا معاملہ ہے, تو وہاں پر انسان جو ہے وہ ضرور اپنے دین کے لیے وہ ڈیفینڈ کرنے کے لیے وہ کر سکتا ہے. یہ نہیں کہ وہاں پر بھی وہ پھر ایک بالکل ہی درگزر کا معاملہ کرے. اس وقت اپنے دین کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے وہ کسی حد تک مطلب اپنے دین کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے وہ حجت کر سکتا ہے, وہ دلائل سے دوسروں کو قائل کر سکتا ہے. تو اس چیز کا بھی بہت زیادہ جو ہے ہم نے مطلب نظر رکھنی ہے کہ کہیں اللہ رحم کرے ہمارے اندر تو یہ بری رضائل نہیں ہے, تو ان کو ایریڈیکیٹ کرنا ہے اور اپنے آپ کی اپنا تزکیہ کرنا ہے, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ہم نے چلانا ہے, اپنی شخصیت کو, اپنے دل کو, اپنے دماغ کو. یہ انتہائی ضروری ہے. اور مجھے یہاں پر ایک قول حکمت ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ سچے انسان کی زندگی اصولوں کے تابع ہوتی ہے. سچے انسان کی زندگی اصولوں کے تابع ہوتی ہے, اور جھوٹے انسان کی زندگی مفادات کے تابع ہوتی ہے. تو عملی نقطہ پھر یہی ہے کہ ہم وہی بات ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو دل و جان کے ساتھ مانیں, اور ہو بہو آپ کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے اپنی ہمت, طاقت اور استطاعت کے مطابق. اللہ تعالیٰ مجھے اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, کہ اصل چیز یہی ہے, اسی سے زندگی سنورتی ہے. ورنہ خالی بات کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, کیونکہ اسلام جو ہے وہ خالی آرزوؤں کا مجموعہ نہیں ہے, بلکہ یہ عمل کا تقاضا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ خوش رہیں, آباد رہیں, شاد رہیں, خیریت و عافیت سے رہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.